प्रोग्राम आवाज जरस के सामीन की खिदमत में महमूद अहमद का सलाम व आदाब। मौजूद सामीन, गुज़श्ता प्रोग्राम में हम आपको तकब्बुर के मौजू के बारे में बता रहे थे और आज के इस प्रोग्राम में भी इसी मौजू से मुताल्लिक मुफीद बातें हम आपके साथ शेयर करेंगे। हदीस में आता है कि जिसने अल्लाह की खातिर तवाज़ु इख्तियार की, अल्लाह उसे बुलंदी अता फरमाएगा। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, एक आदमी अच्छा लिबास पहनकर सर में कंघी किए हुए इतरा रहा था और अकड़ कर जमीन पर चल रहा था। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उसे जमीन में धंसा दिया और वह क़यामत तक जमीन में धंसता चला जाएगा। ये इबरतनाक मिसालें कुरान हकीम में दी गई हैं ताकि हम समझें और दूसरों की इज्जत करना जानें, लोगों को अहमियत दें, खा वो मकाम, मर्तबे, इल्म, माल दौलत या किसी भी एतबार से हमसे कमतरी क्यों ना हो। इसलिए कि जो शख्स तवाज़ु इख्तियार करता है, अल्लाह ताला उसे बुलंदी अता फरमाता है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि बदतरीन इंसान वो है जिसने अपने आप को दूसरों से बेहतर जाना और तकब्बुर किया। यानी अल्लाह सुब्हानहू तआला की निगाह में बदतरीन शख्स वो है जिसने खुद को दूसरों से अच्छा समझा और तकब्बुर किया और अल्लाह को भूल गया। बदतरीन इंसान वो है जिसने लोगों पर जबर और कहर किया, यानी जुल्म ढाया और अल्लाह को भूल गया। बदतरीन इंसान वो भी है जो दीन के कामों को भूल गया और दुनिया के कामों में बिजी रहा और आखिरत की उसको परवाह नहीं है। तो जो शख्स सिर्फ इसी दुनिया का होकर रह जाए और अपनी आखिरत को फरामोश कर दे, भूल जाए, तो वो शख्स फिर बेहतर अमल नहीं कर सकता। और बदतरीन है वो शख्स जिसने फसाद डाला, बिगाड़ पैदा किया और हद से बढ़ गया और अपनी इब्तिदा और इंतहा को भूल गया। एक दफा हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मिंबर पर तशरीफ लाए और फरमाया कि तवाज़ु इख्तियार करो, आजिज़ी इख्तियार करो। मैंने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना है कि जो शख्स अल्लाह की रज़ामंदी हासिल करने के लिए तवाज़ु से काम लेता है, अल्लाह ताला उसके मर्तबे को बुलंद कर देता है। वो इंसान अपने आप को अपनी निगाहों में हकीर समझता है, लेकिन वो लोगों की नजरों में बुजुर्ग बरतर होता है। हम सब इस हदीस की रोशनी में अपने आप को परख सकते हैं कि हम अपने बारे में क्या समझते हैं। तो बेहतरीन इंसान वो है जो खुद को कुछ ना समझता हो लेकिन लोगों में उसकी बहुत इज्जत हो। याद रखिए कि जो शख्स गुरूर और तकब्बुर करता है, अल्लाह सुब्हानहू तआला उसे इस दुनिया में पस्त कर देता है, जलील कर देता है और फिर वो लोगों की निगाहों में जलील हो जाता है। लोगों के दिलों में उसकी कोई इज्जत बाकी नहीं रहती। वो उसे इंतहाई हकीर जानते हैं, लेकिन वो खुद पसंदी के शिकार होकर अपने आप को बड़ी चीज समझने लगता है और यूं वो नुकसान उठाता है। सामीन, अक्लमंदी का तकाजा है कि इंसान सब कुछ करने के बाद भी ये समझे कि अभी उसने कुछ नहीं किया और बड़े से बड़ा नेकी का काम या दुनियावी एतबार से बड़े से बड़ा कारनामा करने के बाद भी खुद को उन लोगों से कंपेयर करे जो उससे बड़े काम कर चुके, इल्म में, तकवा में, खौफ इलाही में उससे आगे, तो यकीनन उसके अंदर कभी भी अपनी नेकी और बड़ाई का तकव्वुर पैदा नहीं होगा। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इंसान को 3 चीजें नजात देने वाली हैं और 3 चीजें हलाक कर देने वाली हैं। नजात देने वाली 3 चीजें, एक ज़ाहिर और बातिन में अल्लाह से डरना, दूसरे खुशी और गमी दोनों हालतों में हक बात कहना और तीसरे दौलतमंदी और फकीरी दोनों हालतों में इत्तेदाल का रास्ता इख्तियार करना। और हलाक करने वाली चीजें हैं, नंबर 1 ख्वाहिश नफ्स जिसकी पैरवी की जाए, नंबर 2 जो दिल में आए इंसान वही करना शुरू कर दे, हिर्स और बुखल का इंसान गुलाम बन जाए, और नंबर 3 इंसान खुद को दूसरों से बेहतर और बरतर ख्याल करे। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुतकब्बिर लोगों का अंजाम भी बहुत भयानक बताया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत के रोज तकब्बुर करने वाले लोग चींटियों की शक्ल में उठाए जाएंगे। होंगे तो इंसानी शक्ल में, लेकिन वो चींटियों की मानित होंगे और लोगों के पांव तले रौंदे जाएंगे। जिल्लत और खारी उन्हें हर तरफ से घेरे हुए होगी और उन्हें जहन्नुम की कैदखाने की तरफ ले जाया जाएगा। कुरान हकीम में इस बात से भी रोका गया है कि कोई शख्स
اپنی پاکیزگی کی تعریفیں بیان کرے، اپنے آپ کو سچا ثابت کرے یا اپنی نیکی کے دعوے کرے۔ بہرحال ہم سب پر لازم ہے کہ ہم تکبر اور خود پسندی کی راہ چھوڑ کر تواضع کی راہ اختیار کریں، کیونکہ یہی دنیا اور آخرت کی سعادت کا ذریعہ ہے۔ اب یہاں ایک سوال پیدا ہوتا ہے، اکثر کہا جاتا ہے کہ اپنی صلاحیتوں کو پہچانیں، تو کیا یہاں صلاحیتوں کا اظہار کرنا بھی فخر اور غرور میں آتا ہے؟ تو صلاحیتوں کا استعمال تو فخر میں نہیں آتا، لیکن صلاحیتوں کو شیخی مارنے کے انداز میں بیان کرنا یہ ناپسندیدہ بات ہے، کیونکہ انسان کی بڑائی کی سب سے بڑی گواہی اس کا عمل ہوتا ہے۔ صرف زبان سے کہہ دینا کوئی معنی نہیں رکھتا، اور خود کو پہچان کر اپنی صلاحیتوں سے نیک کام لینا ضروری ہے، لیکن ان باتوں کا لوگوں کے سامنے اظہار اور تکرار یہ ناپسندیدہ ہے۔ غور کیا جائے تو جتنی بھی اخلاقی برائیاں ہیں ان کا آغاز تکبر سے ہوتا ہے۔ مثلا جھوٹ کو لے لیجیے، جھوٹ انسان کیوں بولتا ہے؟ کہ سچ بولنے میں اس کو شرمندگی ہوتی، غصہ کیوں کرتا ہے؟ اسے اپنی مرضی کے خلاف کوئی بات پسند نہیں آتی۔ اگر غور کیا جائے تو جتنی بھی اخلاقی برائیاں ہیں وہ سب تکبر سے جنم لیتی ہیں۔ تو جب انسان بد اخلاق ہے تو پھر وہ جنت میں جانے کے لائق نہیں ہے۔ قرآن حکیم میں ارشاد باری تعالیٰ ہے کہ آخرت کا گھر ہم نے ان لوگوں کے لیے تیار کیا ہے جو دنیا میں اپنی بڑائی نہیں چاہتے اور فساد نہیں کرنا چاہتے۔ سامعین، ہم اپنے اندر سے تکبر کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرتے ہوئے دور کر سکتے ہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بچوں کو آگے بڑھ کر سلام کیا کرتے تھے۔ ایک موقع پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو سلام میں پہل کرتا ہے اس کا دل تکبر سے خالی ہوتا ہے۔ یعنی آپ کسی کو دیکھتے ہیں تو اس انتظار میں نہیں رہتے کہ آپ بہت بڑے افسر ہیں، بہت بڑے انجینئر، بہت بڑے ڈاکٹر ہیں، آپ مدیر ہیں، آپ کی بڑی اہمیت ہے، اس لیے جو شخص نظر آئے وہ آ کر آپ کو سلام کرے، بلکہ آپ کو خود سلام میں پہل کرنی چاہیے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کمزوروں کی بات کو بھی اتنی ہی اہمیت دیا کرتے تھے جتنی طاقتور لوگوں کی بات کو دیا کرتے تھے۔ یہ بات بھی مشاہدے میں آئی ہے کہ بعض لوگ کسی سے ملاقات کے وقت پوری طرح سے سلام بھی نہیں کرتے، اور اگر کوئی انہیں السلام علیکم کہے تو جواب نہیں دیتے، خاموش رہتے ہیں، سر ہلا دیتے ہیں۔ یہ رویہ خاص طور پر ان لوگوں کے ساتھ ہوتا ہے جو رتبے اور حیثیت میں ان سے کم ہوتے ہیں۔ ان میں دفتر میں کام کرنے والے لوگ، فیکٹری میں کام کرنے والے مزدور، چوکیدار وغیرہ، اور کچھ لوگ ہاتھ ملاتے وقت گرم جوشی کا مظاہرہ کرنا تو دور کی بات ہے، اپنے ہاتھ کی انگلیاں آگے بڑھا کر مصافحہ کرنے کی ایکٹنگ کرتے ہیں۔ یہ خصلت تکبر کی نشانی ہے۔ سامعین، یہ بات بھی مشاہدے میں آئی ہے کہ جو لوگ گرم جوشی سے مصافحہ کرتے ہیں وہ خواہ کچھ بھی ہوں اور کاروباری زندگی میں وہ کتنے ہی سخت گیر کیوں نہ ہوں، لیکن وہ مغرور نہیں ہوا کرتے۔ ان کا دل بہت بڑا ہوتا ہے اور وہ دل کے سخی ہوتے ہیں۔ یہ بات یاد رکھیے کہ جس شخص کے اندر تکبر پیدا ہو جاتا ہے تو وہ مشکلات کا شکار ہو جاتا ہے، اور یہ مشکلات نہ صرف اس دنیا میں بلکہ آخرت میں بھی اس کا پیچھا نہیں چھوڑتی۔ اور سامعین، ان کلمات کے ساتھ ہی ہمارے آج کے پروگرام کا وقت بھی اب ختم ہوتا ہے، اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالی ہم سب کو صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ آئندہ ملاقات تک کے لیے محمود احمد کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ پروگرام آواز